मेरी नज़र एक वीडियो के ऊपर से पड़ी। इस वीडियो में हमारी जो सितारा यासीन है, उनकी आपा जान है, उनकी एक आपा जान है। उन्होंने कहा है कि उन्होंने केस कर दिया है। किस पर केस कर दिया है? उन्होंने सितारा यासीन पर केस कर दिया है। वो प्रूफ दिखा रही थी और एक वकील को बिठा के बैठी हुई थी, लाहौर वाले वकील साहब को, यानी मेरे ख्याल से रामे साहब को ही। हाँ। और इसके अलावा उन्होंने मरीम फ़हद पर केस कर दिया है। उन्होंने जाहिद ख़ान पर हाँ, देसी डोज वाले पे, उसी पे ही केस कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्टार न्यूज़ विद हिरा अली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों की ज़िंदगियां खुशियों से भर दे और हर खुशी आप लोगों के नसीब में हो। मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है आप सबके लिए। लेकिन हम बात करेंगे आज जो हैं सऊदीया की जो जर्नलिस्ट जो कहती हैं मैं तो जर्नलिस्ट हूँ, उस जर्नलिस्ट के बारे में बात करेंगे। उन्होंने लोगों के अंदर थोड़ा सा सितारा का नाम जो है इस्तेमाल करके थोड़ा और मज़ीद फेम लेने की कोशिश कर रही हैं। बात करेंगे, लेकिन इससे पहले गुजारिश है, नए आने वाले जो लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करेंगे। अगर अच्छी लगी, नहीं अच्छी लगी तो भी लाइक कर दें, ज़रूर कीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये कि मुझे बड़ा ही अजीब लगा जी, केस कर रही हैं वो उस बंदी के ऊपर जिनको इन्होंने ही रुसवा करके वहाँ से सऊदी अरब से उनके हस्बैंड की जॉब से उनको निकलवाया गया। सब केस तो उनका बनता था, लेकिन ये केस उन पर कर रही हैं, मरियम फ़हद पर। ये कर रही हैं केस सितारा यासीन पर, जो कि हमारी पाकिस्तानी औरत है, जिसको इस कदर बदनाम किया गया, इतना बदनाम किया गया कि मैं कहती इतना तो आज तक किसी तवाइफ को भी नहीं गंदा और बुरा भला कहा गया, वो भी सरेआम। ना ही हमारा मुल्क, ना ही हमारी रियासत, ना ही हमारा मज़हब, ना ही हमारा माशरा इजाज़त देता है कि हम किसी औरत की इस तरीके से तजलील करें, चाहे वो गलत भी हो। लेकिन हमने तो सितारा यासीन में ऐसी कोई गलती नहीं देखी, तो केस यहाँ पर उल्ट वो कैसे कर रही हैं? सितारा ने तो कभी उनके बारे में कोई ऐसी बात नहीं की, ना उनके बारे में, ना किसी और के बारे में अपने चैनल पर आकर, और ना ही किसी और से कहा कि अपने किसी जो इनके सितारा के जो सब्सक्राइबर हैं, सितारा के जो चाहने वाले, उनसे कभी कहा कि मेरी बहन पे बात करो, उस पे बात करो, फलां पे बात करो। हाँ, देसी डोज वाले का ये है कि देसी डोज वाले ने उस टाइम आवाज़ उठाई, अपनी मर्ज़ी से उठाई, लेकिन कम दूसरी तरफ से भी नहीं किया गया। देसी डोज वाले को भी बहुत ज़्यादा गाली गलौज पड़ी। मतलब ये था कि हिसाब किताब दोनों तरफ से बराबर हुआ। लेकिन मैं यहाँ पर इतना कहूँगी कि अगर देसी डोज ने गालम गलोच की, तो क्या उसकी जो सास हैं, जो सना की जो अम्मी हैं, उनके जनाजे का जो मजाक उड़ाया गया और इतनी वल्गर बातें की गई एक मुस्लिम औरत के जनाजे के लिए, मैं कहती हूँ कि चलो देसी डोज तो शायद बर्दाश्त कर गया होगा, उसकी सास है, तो उस लड़की से पूछें जिसकी माँ के बारे में, जिसका इस चीज़ में कोई अमल दखल भी नहीं था, जिसकी माँ के जनाजे की बेहुरमती की गई, क्या उसको सारी ज़िंदगी के लिए सुकून आएगा? जो अल्फाजात इन लोगों ने बोले, यकीन करें जब वो वीडियो क्लिप्स मैंने सुने, मैं लिटरली मुझे रोना आ गया और मुझे इतना दुख हुआ उस टाइम। मुझे सना पर इतना अफसोस हुआ कि यार ये अल्फाज उसने कैसे अपनी माँ के लिए सुन लिए होंगे। यकीन करें दिल भर आया। शायद इन लोगों की अपनी माएँ नहीं हैं, इन लोगों को इस चीज़ का एहसास नहीं है कि माँ क्या चीज़ हो। तभी तो ये सितारा की माँ के बारे में, सितारा के बाप के बारे में इतने गंदे गंदे वर्ड्स यूज़ करते हैं। ये मुस्लिम औरतें नहीं हैं, ये वो औरतें हैं जिनके इनके शौहर घरों से निकाल देते हैं, या फिर इनको इनको होता है कि हमने व्यूज़ हासिल करने हैं, बस पैसा हासिल करना है। यहाँ पे कौन सा हमें कोई देख रहा है, लेकिन इनको ये नहीं पता कि इनको यहाँ पे कोई नहीं देख रहा। जो आसमान पर बैठा है अल्लाह ताला, वो सबको देख रहा है। एक दिन सबका हिसाब किताब होगा, सबको अपने अपने अमाल का हिसाब किताब देना है। उस दिन को शायद ये लोग भूले बैठे हैं। इन लोगों को अल्लाह ताला हदायत दे, हम सिर्फ यही कह सकते हैं। दूसरा, इन लोगों ने ये बात की कि जो लोग इस कंट्रोवर्सी से पीछे हट चुके हैं उनके बारे में कोई बातचीत नहीं होगी। जो लोग, तो मैं कहूँगी यहाँ पे मरियम फ़हद को, जब से मरियम फ़हद पाकिस्तान आई है, मैंने मरियम फ़हद को अपने ही व्लॉग्स बनाते हुए देखा है। वो इस कंट्रोवर्सी से बहुत देर तक मतलब काफ़ी अरसे से पीछे हट चुकी हैं। पहले भी उन्होंने जस्ट अपना इख्तिलाफ़ राय रखा था। इख्तिलाफ़ राय रखना हर पाकिस्तानी, हर हिंदुस्तानी, हर बंदे का, मुसलमान का और हिंदू का और किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले बंदे का हक़ है। उससे आप किसी को मना नहीं कर सकते, लेकिन गंदी ज़बान का इस्तेमाल किए बगैर अगर उन्होंने रखा। और इसके अलावा मैं भी इख्तिलाफ़ात राय रख सकती हूँ, इन्होंने भी रखा। ये जो हमारी आपा जान की आपा जान हैं, जो कि सऊदी जर्नलिस्ट हैं, जो अपने आप को बहुत नेक, क्योंकि जिस टाइम जनाजे की बेहुरमती की जा रही थी, ये उसमें बैठी कहे लगा रही थी। तो ये कैसे अपने आप को सही कह रही हैं और कैसे ये कहती हैं कि मैं केस करूँगी इनके ऊपर।
کروں گی نہیں بلکہ ہم نے کر دیا ہوا ہے، ان کا یہ کہنا ہے۔ تو آپ اتنی پارسا نہیں ہیں، کیونکہ جو جتنی باتیں ستارہ یاسین کی طرف سے یہاں سے لوگ، ستارہ یاسین کو تو میں نہیں کہہ سکتی، اب ظاہری سی بات ہے لوگ اپنی مرضی سے باتیں کرنے لگ جائیں، کیونکہ ستارہ تو نہیں کہتی تھی کہ ایسی ایسے گند پھیلاؤ یا ایسی باتیں کرو، تو اس سے 2-3 گنا زیادہ وہاں پر باتیں کی گئیں۔ تو وہاں پر جو کتنی گندی گندی واہیات باتیں کی گئیں، اور انہوں نے بندے ہائر کیے پیسے دے کر، جو گھٹیا، میں صدام انہی کا ہی تو بندہ تھا جس نے پرائیویٹ پارٹس کی تصویریں کھینچ کر ستارہ کے سپورٹرز کے منہ پر لگائیں، چپکائیں، یہ سب کیا تھا؟ تو اس کا کہنا تھا، ریسی ڈوز والے کا، کہ میرا ستارہ کے ساتھ اختلاف نہیں تھا، میرا اختلاف جو بھی ہوا تھا وہ ساجد کے ساتھ اور دلبر کے ساتھ ہوا، لیکن یہ ہے کہ مجھے ان لوگوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی، مجھے کہا کہ وعدہ خلاف گواہ بن جاؤ تمہیں ہم چھوڑ دیں گے، ہم ستارہ کے خلاف کیس کرنا چاہتے ہیں، لیکن میں ان کے وعدہ خلاف گواہ بننے سے میں نے انکار کر دیا کہ ستارہ کی ایک روزی روٹی اور رزق لگا ہوا ہے۔ میری بات سنیں، میں یہاں پر یہ کہوں گی کہ وعدہ خلاف گواہ بننے سے اگر آپ بن بھی جاتے دیسی ڈوز والے بھائی صاحب، تو بھی یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے۔ ستارہ کے ساتھ ایک عوام کھڑی ہے پاکستان کی، اور ساتھ میں بہت سے دوسرے ملک کے لوگ بھی کھڑے ہیں جو اس کے چاہنے والے ہیں۔ جب ستارہ کے بارے میں یہ اتنا گندہ بول چکے ہیں، ہمارے ملک کے بارے میں بول چکے ہیں، ہمارے ملک کی عورتوں کے، ہمارے ملک کے عورتوں کے جنازوں کے بارے میں اتنا کچھ بول چکے ہیں، جب ستارہ ان کا اور یا ہم ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے ابھی تک، تو وہ کیا بگاڑ لیں گے ستارہ؟ تو ستارہ کے اوپر تو ظلم ہوا ہے، ہمارے یہاں کی عورت کے اوپر ظلم ہوا ہے، ہمارے یہاں کی مسلم عورت کے جنازے کے ساتھ، ایک لڑکی کے ساتھ جس کا تعلق بھی نہیں تھا، اگر اس کے شوہر کا جھگڑا تھا تو اس میں اس کی عورت کے، ثنا کی ماں کے جنازے کا مذاق کیوں بنایا گیا؟ یہاں پر مجھے حد ہے، میں کہتی ہوں افسوس ہوتا ہے مجھے ان لوگوں پر، ان گھٹیا لوگوں پر، میں کہتی ہوں کوئی روکنے والا کیوں نہیں ہے؟ جب ہماری یہ جو آپا جان کی آپا جان ہیں، جب انہیں لگتا ہے کہ آج کل ان کو ویوز نہیں پڑ رہے، تو پھر وہ ستارہ کا نام استعمال کرتی ہیں تھوڑا سا فیم حاصل کرنے کے لیے، اور یہ چکرا گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، پتہ نہیں کس دنیا میں رہتی ہیں، اپنے آپ کو جرنلسٹ کہتی ہیں، کہ جرنلسٹ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے یہ وہ زنارہ ماہم جیسی جرنلسٹ ہیں جو کہ دعا زہرا کیس میں اپنے آپ کو جرنلسٹ بولتی ہیں پاکستان کی، جو کہ جرنلسٹ بالکل بھی نہیں ہے، ایسی ہی جرنلسٹ یہ سعودیہ کی ہیں۔ خیر اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان دونوں جرنلسٹ کو، ایک وہ جرنلسٹ ہیں جنہوں نے ایک بچی کو بھڑکایا، ان کے ماں باپ کے خلاف کیا، ایک وہ سعودیہ سے بیٹھی ہوئی جرنلسٹ جو ایک بہن، جس نے اپنی بہن کے خلاف گند اچھالا اور گندگی، بہن کا ساتھ دے رہی ہیں جس نے اسلامی معاشرے کو گندہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ اور اب کتنے آرام سے جس سیاں کو، یہ جس بلما کو اپنے کو یہ زانی بولتی تھی، آج انہی کے ہی یہ بچے پیدا کر رہی ہیں یہ عورت صاحبہ، اور انہی کے ساتھ یہ خوش باش رہ رہی ہیں، اور اپنی بہن کو ذریعے سارے کا سارا ویوز کا ڈرامہ تھا۔ اگر اتنا ہی تھا تو کیوں رہ رہی ہیں، کیوں پیدا کر رہی ہیں ان کے بچوں کو ابھی تک؟ تو اس وقت مجھے حیرانگی ہوتی ہے اس عورت کے اوپر، اور ساتھ میں ان کی آپا جان، یہ دونوں آپا جان جو ہیں، ستارہ کی آپا جان اور آگے سے ستارہ کی آپا جان جو جرنلسٹ ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، بس ہم یہی کہہ سکتے ہیں، اور ہمیں بھی ہدایت دے اور نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک تک، اور ستارہ کے آسمان پر بات کریں گے ہم نیکسٹ ویڈیو پہ۔ ستارہ کا آسمان بہت اچھی، ستارہ نے ایک نیا کانٹینٹ لے کے آئی ہے، اب کیسے کاپی کرو گے سلمیٰ آپا جان؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔